बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, ऐसा कौन होगा जिसने नोबेल इनाम के बारे में ना सुन रखा हो। और अक्सर लोग ये भी जानते होंगे कि नोबेल इनाम फिजिक्स, केमिस्ट्री, इकोनॉमिक्स, लिटरेचर और मेडिसिन में हर साल नुमाया कारकर्दगी या कुछ नया कर दिखाने वालों को मिलता है। ये एक बैनुल अक़वामी इनाम है जिसका इंतखाब बहुत छानबीन और सख्त मुकाबले के बाद एक कमेटी के जरिए किया जाता है। नोबेल इनाम रंग व नस्ल और जाती पसंद और नापसंद से बालातर है। बैनुल अक़वामी माहिरीन की एक कमेटी खुश नसीब का इंतखाब करती है और अक्टूबर का महीना इस हवाले से भी अहम है कि हर साल इस माह के पहले हफ्ते में बैनुल अक़वामी शोहरत याफ्ता नोबेल इनाम का फैसला किया जाता है। लेकिन दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि नोबेल इनाम आखिर क्या है और इसकी शुरुआत कैसे हुई और वो कौन से पाकिस्तानी हैं जिन्हें नोबेल इनाम से नवाजा गया है। जबकि अपनी आज की वीडियो में मैं आपको ये भी बताऊंगा कि शायर मशरिक अल्लामा मोहम्मद इकबाल को नोबेल इनाम से क्यों महरूम रखा गया। मैं हूँ मुमताज नियाजी और आप देख रहे हैं टॉप फैक्ट्स एंड आइडियाज। टॉप फैक्ट्स एंड आइडियाज पर आने वाले तमाम नए मेहमान को खुश आमदेद। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं अपनी आज की वीडियो। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले मेरी तमाम नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि मेरे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें ताकि इस किस्म की दिलचस्प मालूमात आप तक पहुंचती रहे। नाज़रीन, जैसा कि इसके नाम से जाहिर है कि इसका बानी अल्फ्रेड नोबेल था। अल्फ्रेड नोबेल 21 अक्टूबर सन 1833 को स्वीडन के शहर स्टॉकहोम में पैदा हुआ। जब नोबेल की उम्र सिर्फ 9 साल थी तो उसके वालिदैन स्वीडन छोड़कर सेंट पीटरबर्ग मुंतकिल हो गए। ये शहर उस दौर में रूस का दारुल हुकूमत हुआ करता था। इसके वालिद ने यहाँ आकर टारपेडो बनाने और प्लाईवुड का काम शुरू कर दिया। इसके बाप को प्लाईवुड का बानी भी कहते हैं। अल्फ्रेड नोबेल ने यहाँ आकर अपनी तालीम के सिलसिले को आगे बढ़ाया। फिजिक्स और केमिस्ट्री इसके बुनियादी मज़ामीन थे, इसलिए इसने प्रोफेसर निकोलाई से केमिस्ट्री पढ़ी जो अपने दौर के केमिस्ट्री के माने हुए प्रोफेसर समझे जाते थे। बुनियादी तालीम हासिल करने के बाद ये 18 साल की उम्र में 4 साल के लिए केमिस्ट्री की मजीद तालीम हासिल करने अमेरिका चला गया। अल्फ्रेड नोबेल ने स्वीडन वापस आकर अपने आप को डायनामाइट यानी महफूज धमाका खेज मवाद की तैयारी के मुताले के लिए वक्फ कर दिया। बुनियादी तौर पर इसका मिशन पहाड़ों और चट्टानों को धमाका खेज मवाद के जरिए फाड़ कर मादनियात तलाश करने वाले कारकुनान के लिए आसानियां पैदा करना था। नाज़रीन, अल्फ्रेड नोबेल जिसकी वजह शोहरत एक माहिर केमिस्ट, मोजिद और इंजीनियर की हैसियत है, इसकी उम्र का बेशतर हिस्सा साइंसी मुताला और तजर्बात की नजर रहा। इसकी कुल इजादात यूं तो 355 है, लेकिन जिस इजाद ने उसे शोहरत की बुलंदियों पर ला खड़ा किया वो डायनामाइट और कार्डाइट है। नाज़रीन, ये दोनों धमाका खेज मवाद हैं जिन्हें पहाड़ों और चट्टानों को तोड़ने के लिए इस्तेमाल किया जाता था, जो आजकल मुख्तलिफ हथियारों में भी इस्तेमाल हो रहा है। अल्फ्रेड ने इन इजादात के जरिए बेपनाह दौलत कमाई। एक अंदाजे के मुताबिक अल्फ्रेड की कुल दौलत 186 मिलियन डॉलर से जायद थी। नाज़रीन, अल्फ्रेड नोबेल की जिंदगी में उस वक्त एक नया मोड़ आया जब उसके भाई का इंतकाल अपनी ही फैक्ट्री में धमाका खेज मवाद की तैयारी के दौरान हुआ। चुनाचे अगले दिन के अखबारात ने उसके भाई की जगह अल्फ्रेड नोबेल के इंतकाल की खबर शाया कर डाली। इस खबर को मौत के सौदागर की मौत के नाम का उन्वान दिया गया। इस खबर ने अल्फ्रेड को ज़हनी और जज्बाती तौर पर इंतहाई मुतासिर किया। इसके बाद उसने अपने आप को फलाही कामों के लिए वक्फ कर दिया। इस सूरत हाल के बाद अपनी मौत से 1 साल कबल यानी सन 1895 में उसने पेरिस में स्वीडन नॉर्वे क्लब की एक तकरीब में अपनी आखिरी वसीयत का ऐलान करते हुए अपनी कुल दौलत का 94% मुख्तलिफ मज़ामीन में काबिल कदर और फलाही काम करने वाले अफराद के लिए मुख्तस करने का ऐलान किया, जिसके लिए फिजिक्स, केमिस्ट्री, लिटरेचर, इंटरनेशनल पीस और मेडिसिन के शोबों का इंतखाब किया गया। जबकि उसकी वफात के बाद इकोनॉमिक्स के शोबे को भी इस फहरिस्त में शामिल कर लिया गया। अल्फ्रेड की वसीयत के फौरन बाद एक फंड कायम कर दिया गया जिससे हासिल होने वाला मुनाफा नोबेल इनाम के हकदारों में तकसीम होता आ रहा है। अपनी वसीयत के 1 साल बाद यानी दिसंबर सन 1896 में अल्फ्रेड नोबेल का दिमागी शरियान फट जाने से इंतकाल हो गया। आज वजूहात के बायस उसकी वसीयत के तहत सन 1897 में द नोबेल प्राइज का बाकायदा तौर पर एक फाउंडेशन के तहत आगाज कर दिया गया। नाज़रीन, इस फाउंडेशन के कुल 6 डायरेक्टर्स होते हैं जिनका तकर्रर 2 साल के लिए होता है। यहाँ ये बात काबिल जिक्र है कि इन डायरेक्टर्स का ताल्लुक स्वीडन और नॉर्वे के अलावा किसी और मुल्क से नहीं हो सकता। इस फाउंडेशन के डायरेक्टर्स का काम नोबेल फाउंडेशन के असासाजात की देखभाल और नोबेल अवार्ड्स का इनेकाद करना होता है। डायरेक्टर्स की मंजूरी के बाद फिजिक्स और केमिस्ट्री के मज़ामीन के लिए रॉयल स्वीडिश एकेडमी ऑफ साइंसेज का क़याम अमल में लाया गया, जिसके तहत फिजिक्स और केमिस्ट्री के शोबों में अहम तरीन दरियाफ्त करने वाले को फिजियोलॉजी और मेडिसिन के शोबे में अहम तरीन
بہترین علاج کی دریافت پر ایسے شخص کو انعام کا حقدار ٹھہراتی ہے جس نے اقوام کے درمیان دوستی، افواج کی تعداد میں کمی اور امن کی تشکیل میں مؤثر کردار ادا کیا ہو۔ اسی طرح ادب کے شعبے میں نمایاں کارکردگی دکھانے والے کو سویڈش اکیڈمی کے تحت انعام دیا جاتا ہے۔ چنانچہ سن 1901 میں دونوں شعبہ جات میں باقاعدگی سے نوبل انعام تقسیم کیے جا رہے ہیں، جبکہ سن 1968 سے سویڈن کے سینٹرل بینک کے تعاون سے اکنامکس کے شعبے میں اہم خدمات سر انجام دینے والوں کو بھی نوبل انعام کا حقدار ٹھہرایا گیا ہے۔ یہ انعام چونکہ نوبل فاؤنڈیشن کی سفارش پر عمل میں نہیں لایا گیا تھا، اس لیے اسے باضابطہ طور پر الفریڈ نوبل میموریل کہا جاتا ہے، جس کا اہتمام رائل سویڈش اکیڈمی آف سائنسز کیا کرتی ہے۔ ناظرین، نوبل ایوارڈز کا اعلان ہر سال اکتوبر کے مہینے کے پہلے ہفتے میں کیا جاتا ہے۔ ایوارڈ دینے کی تقریب کا اہتمام ہر سال 10 دسمبر کو الفریڈ نوبل کے یوم وفات کے موقع پر سویڈن کے شہر اسٹاک ہوم میں، جبکہ امن کے نوبل انعام کا اہتمام اسی روز ناروے کے دارالحکومت اوسلو میں کیا جاتا ہے۔ انعام جیتنے والے ہر شخص کو سونے کے ایک تمغے کے علاوہ $11,10,000 کی خطیر رقم بھی دی جاتی ہے۔ ناظرین، نوبل انعامات اگرچہ رنگ و نسل اور ذاتی پسند و ناپسند سے بالا تر ہوتے ہیں، جن کا اعلان بین الاقوامی طور پر ماہرین کی ایک کمیٹی چھان بین کے بعد کرتی ہے، لیکن ایک جائزے کے بعد کچھ ایسے کیسز بھی سامنے آئے ہیں جنہیں بعد کے حالات نے غلط ثابت کر دکھایا۔ ان کی مختصر تفصیل کچھ اس طرح سے ہے۔ سن 1926 کا میڈیسن کا نوبل ایوارڈ جوہانس فائبیگر کو اس تحقیق کے نتیجے میں دیا گیا جس کا دعویٰ تھا کہ کینسر اسپائروپٹرا کارسینوما نامی ایک کیڑے کے ذریعے ہوتا ہے، جبکہ بعد کی تحقیقات نے اسے یکسر غلط ثابت کر دکھایا۔ اسی طرح سن 1927 میں میڈیسن کے شعبے کا ایوارڈ آسٹریا کے ایک ڈاکٹر جولیس ویگنر کو ملا تھا، جس کا دعویٰ تھا کہ سفلس کے مریضوں میں ملیریا کے مریضوں کا خون داخل کرنے کے بعد انہیں قوانین کھلا دینے سے مریض صحت یاب ہو سکتا ہے، جبکہ بعد کی تحقیقات نے اس دعوے کو مضحکہ خیز قرار دے کر رد کر دیا تھا۔ ناظرین، یہاں آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ سفلس ایک بیکٹیریل انفیکشن ہے جو عام طور پر کسی ایسے شخص کے ساتھ جنسی ملاپ کرنے سے پکڑا جاتا ہے جو متاثرہ ہو، یعنی یہ ایک جنسی بیماری ہے۔ اسی طرح سن 1947 میں ایک انگلش کیمسٹ سر رابرٹ رابنسن کو آرگینک کیمسٹری کی جس تخلیق پر نوبل ایوارڈ کا حقدار ٹھہرایا گیا تھا، بعد میں پاکستانی پروفیسر عطا الرحمان نے اسے غلط ثابت کر دکھایا تھا۔ اس کے بعد سن 1997 میں اکنامکس کا نوبل ایوارڈ مائرن سی اسکالز اور رابرٹ سی میرٹن کو دیا گیا تھا، جنہوں نے ڈیریویٹوز کی قیمت طے کرنے کا نیا حسابی فارمولہ ایجاد کیا تھا۔ یہ دونوں لانگ ٹرم کیپٹل مینجمنٹ کے ڈائریکٹرز میں سے تھے۔ سن 1998 میں اس کمپنی کو صرف 4 مہینوں میں 4.6 ارب امریکن ڈالرز کا نقصان ہوا اور اسے فیڈرل ریزروز کی نگرانی میں بیل آؤٹ کر دیا گیا تھا۔ ناظرین، جہاں آپ کو ایک دلچسپ بات بتاتے چلیں کہ آئنسٹائن کو نظریہ اضافت یعنی تھیوری آف ریلیٹیوٹی پر نوبل پرائز نہیں ملا، بلکہ انہیں یہ ایوارڈ الیکٹرک ایفیکٹ آف لائٹس کی تھیوری پیش کرنے پر دیا گیا تھا، لیکن انعام کی پوری رقم ان کی طلاق شدہ بیوی کو دی گئی کیونکہ یہ طلاق کے معاہدے کی شرط تھی۔ ناظرین، سن 1989 میں پاکستان کے مایہ ناز سائنسدان ڈاکٹر عبدالسلام کو نوبل انعام سے نوازا گیا تھا۔ ڈاکٹر عبدالسلام نے اپنی تھیوری میں پہلی مرتبہ یہ دعویٰ کیا کہ کائنات میں پائے جانے والی 4 بنیادی فورسز میں سے 2 یعنی ویک فورسز اور الیکٹرو میگنیٹزم بنیادی طور پر ایک ہی قوت کی 2 شکلیں ہیں۔ انہوں نے دونوں طاقتوں کو متحد کیا اور اسے الیکٹرو ویک فورس کا نام دیا گیا۔ ان کی اس دریافت سے کئی نتائج برآمد ہوئے اور اس نے کئی سائنسی پیشن گوئیوں کو جنم دیا۔ اسی طرح 10 اکتوبر سن 2014 کو ملالہ یوسفزئی کو بچوں اور کم عمر افراد کی آزادی اور تمام بچوں کو تعلیم کے حق کے بارے میں جدوجہد کرنے پر نوبل پیس ایوارڈ سے نوازا گیا۔ اس طرح ڈاکٹر عبدالسلام کو سن 1989 میں فزکس کے نوبل انعام کے بعد ملالہ نوبل انعام پانے والی دوسری پاکستانی بن گئی ہیں۔ ناظرین، سن 1914 کے اوائل میں تیار ہونے والی ایک خفیہ رپورٹ میں نوبل کمیٹی کے چیئرمین ہیرلڈ ہیر نے لکھا تھا کہ نوبل کمیٹی نے شاعر مشرق علامہ محمد اقبال کو نوبل انعام سے اس لیے محروم رکھا کہ ان کے نظریات زوال پذیر اسلامی دنیا میں مغربی دنیا سے مسابقت کے لیے ایک نئی تحریک پیدا نہ کر دیں، نیز وہ مسلم قوم کو اقوام مغرب سے برتر سمجھتے تھے۔ یہی وجہ ہے کہ شاعر مشرق علامہ محمد اقبال کو امن کے نوبل انعام سے محروم رکھا گیا۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی ویڈیو۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو اسے اپنے دوستوں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی فیڈ بیک سے بھی ضرور آگاہ کریں۔ مجھے اجازت دیجیے، اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔